श्री लंकन क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों को दौरे पाकिस्तान जारी रखने की हिदायत कर दी। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड का एलामिया जारी, दौरे पाकिस्तान के हवाले से बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। बोर्ड का कहना है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फूड प्रूफ सिक्योरिटी की जमानत दी है। जो खिलाड़ी वतन वापस आना चाहे उसे रोका नहीं जाएगा। जो खिलाड़ी वापस आएंगे उनका मुतबादिल पाकिस्तान भेज दिया जाएगा। सेनेट के बाद कौमी असम्बली ने भी 27वीं आईनी तरमीम का बिल मंजूर कर लिया। ऐवान ने 2/3 अक्सरियत से आईनी तरमीम की मंजूरी दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादियों का शुक्रिया अदा करते हुए मुबारकबाद पेश की। कहा, आज ऐवान ने यकजहती का इजहार किया। वफाकी आईनी अदालत का क़याम मीसाक़े जमहूरियत की कामयाबी है। 18वीं तरमीम में मुशावरत के बगैर कोई तब्दीली नहीं होगी। कौमी मामलात पर चारों इकाइयों का इत्तेफाक ज़रूरी है। वफाक को अगर काला बाग डैम बनने से नुकसान पहुंचता है तो हमें भी मंजूर नहीं। और किसी का बाप भी 18वीं तरमीम खत्म नहीं कर सकता। 18वीं तरमीम ने अलहदगी पसंदों की सियासत दफन की। अब अलहदगी पसंदों की 100 नस्लें भी मुल्क नहीं तोड़ सकती। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, हम मिसाक़े जमहूरियत के नामुकम्मल वादों की तकमील कर रहे हैं। आईनी अदालत में तमाम सूबों की बराबर नुमाइंदगी होगी। 27वीं तरमीम के बाद कोई असखुद नोटिस नहीं होगा। जस्टिस याहिया आफरीदी ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं। 27वीं आईनी तरमीम में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे से मुतालिक इबहम दूर। 27वीं आईनी तरमीम 4 तब्दीलियों के साथ कौमी असम्बली से मंजूर हुई। वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा बहाल रहेगा। दोनों अदालतों में से जो चीफ जस्टिस सीनियर होंगे वो कमीशन को चेयर करेंगे। मौजूदा चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट के बाद दोनों अदालतों में से सीनियर तरीन जज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाएंगे। आईनी तरमीम के जरिए जुडिशल कमीशन और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील 9 की मंजूरी। वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान कमीशन के रुकन होंगे। तरमीम शुदा मुसवदा कल फिर सेनेट में मंजूरी के लिए पेश होगा। वफाकी काबीना का इजलास भी कल शाम 4 बजे बुलाया गया। कौमी असम्बली में हुकूमती इत्तेहाद का पावर शो, 234 वोटों के साथ तरमीम मंजूर कराई। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी वोट देने कौमी असम्बली आए। नवाज शरीफ को देखकर नून लीगी अरकान समेत इत्तेहादी मुसाफा करने आगे बढ़े। नवाज शरीफ ने आसिफा भुट्टो के सर पर हाथ रखा। बिलावल भुट्टो भी उठकर नवाज शरीफ से मिलने आए। पीपी रहनुमा खुर्शीद शाह भी व्हील चेयर पर कौमी असम्बली आए। बिलावल भुट्टो ने खुर्शीद शाह की व्हील चेयर के लिए अपनी जगह छोड़ी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने खुर्शीद शाह की नशिस्त पर आकर खैरियत दरियाफ्त की। आईनी तरमीम की मुखालिफत में सिर्फ JUI के 4 वोट आए। PTI अरकान कुछ देर शोर मचाकर ऐवान से चले गए, वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। दहशतगर्दी में भारत मुलव्वस, बदकिस्मती से अफगानिस्तान इस्तेमाल हो रहा है। वाना में पेश आए वाक़े ने सानेहा APS की याद ताज़ा की। फोर्सेस ने तमाम तलबा को बाहिफाजत निकाला। अफगान खारजी जहन्नम वासिल किए। इस्लामाबाद में भी अंदोहनाक वाक़या हुआ। दुश्मनाने पाकिस्तान को वाज़ेह कहता हूँ, तुम्हारी हरकतों का इल्म है। हमने पहले भी मुंह तोड़ जवाब दिया था, अब भी देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली को रोकने वालों को हर सूरत जवाब देंगे। अफगान सरजमीन का इस्तेमाल करके हमारे जवानों को शहीद किया जा रहा है। हम चाहते हैं अमन कायम हो। ये नहीं हो सकता झूठे सच्चे वादे करें और दहशतगर्दों को लगाम न डाल सकें। 40 साल की मेहमान नवाजी का जो सिला हमें दिया जा रहा है, पूरी दुनिया देख रही है। कैडेट कॉलेज वाना पर हमलावर तमाम खवारिज जहन्नुम वासिल। खुदकुश हमलावर के अलावा 4 दीगर खारिजी मारे गए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने लम्हा बलम्हा वाना ऑपरेशन पर नजर रखी। हिदायत की, कौम के मेम्मार हमारा सरमाया हैं, उन पर हरगिज आंच न आने पाए। ऑपरेशन कमांडर कर्नल मोहम्मद ताहिर कहते हैं, 5 अफगान खवारिज ने कैडेट कॉलेज पर हमला किया, बच्चों को रहमाल बनाने की कोशिश की। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खवारिज के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। दहशत गर्दों को मखसूस ब्लॉक में महदूद करके तालिब इल्मों की हिफाजत यकीनी बनाई।
جب پاکستان کی بقا کی بات ہوگی تو چیزیں تیز ہوں گی. پہلے بھی کہا تھا اب ترمیم اور ترقی ہوگی، اس کے علاوہ راستہ نہیں. عدالتی نظام میں معاملات ایسے ہیں جس پر سوال اٹھتے ہیں. کوئی نیوٹرل نہیں ہوتا، کوئی کسی کی سائٹ ضرور لیتا ہے. ایک پارٹی کی جانب سے ہلچل مچانے کی کوشش کی جائے گی. سینیٹر فیصل وابڈا کی پروگرام دی رپورٹرز میں گفتگو. کہا وانا کیڈٹ کالج سانحہ APS سے بڑا واقعہ ہو جاتا، مگر پاک فوج نے زبردست کارروائی کی اور دہشت گردوں کے عزائم خاک میں ملا دیے. وانا کیڈٹ کالج میں 650 سے زائد طلبہ تھے، نقصان بہت زیادہ ہو سکتا تھا. جلد بازی میں ترامیم لا کر جمہوریت کی کشتی کو ڈبو دیا گیا. عوام کی بھی ایک عدالت ہے، عوامی طاقت سے ہم یہ ترمیم واپس کر دیں گے. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو. کہا ایوان میں بیٹھ کر ذاتی مفاد میں فیصلے نہیں کیے جاتے. یہ آصف زرداری، عارف الوی یا کسی اور کا نہیں، ریاست کا معاملہ ہے. اسپیکر قومی اسمبلی نے اپوزیشن کو پھر مذاکرات کی دعوت دے دی. سردار ایاز صادق نے کہا وزیر اعظم نے ایوان میں کھڑے ہو کر مذاکرات کی پیشکش کی. 3 اجلاس ہوئے، آپ نے بائیکاٹ کیا. میرا کام سہولت کاری کرنا ہے، مذاکرات کی میز پر آئیں. بیرسٹر گوہر بولے مذاکرات سے کبھی انکار نہیں کیا. 26 نومبر کے بعد صورتحال تبدیل ہوئی، ہمارے ارکان کو اٹھایا گیا. ہم پاکستان کے ساتھ تھے اور ہمیشہ رہیں گے. محمود اچکزئی نے کہا آپ سے بات نہیں ہو سکتی، آپ حقیقی نمائندے نہیں. اسپیکر نے جواب دیا آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم حقیقی نمائندے نہیں؟ میں نے آپ کے لیڈر کو 2 بار ہرایا، میرے خلاف کوئی پٹیشن بھی نہیں. اسلام آباد میں ججوں کی تقرری کے لیے ایگزیکٹو کی عدلیہ سے مشاورت لازمی قرار. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے 73 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا. کہا کوئی بھی قانون یا انتظامی عمل جو عدلیہ کی آزادی کو متاثر کرے وہ آئین سے متصادم ہے. ججز تقرری یا برطرفی پر وفاقی حکومت اسلام آباد ہائی کورٹ سے مشاورت کے بعد اختیارات استعمال کرے. اسلام آباد میں دوسرے صوبوں سے ڈیپوٹیشن پر لائے گئے ججز عدلیہ کی خود مختاری کو متاثر کرتے ہیں. سپریم کورٹ یا اسلام آباد ہائی کورٹ کی مشاورت کے بغیر تقرری، ٹرانسفر یا برطرفی غیر قانونی تصور ہوگی. مستقل اور پائیدار امن کے لیے جرگہ بہت ضروری تھا. اسمبلی کی خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں قومی مشران کو بھی شامل کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا امید ہے وفاق بھی اس امن جرگے کے اعلامیے پر عمل درآمد کرے گا. خیبر پختونخوا اسمبلی امن جرگے کا اعلامیہ جاری. امن جرگے کی خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی شدید مذمت. امن جرگے کا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اسمبلی کو اعتماد میں لینے کا مطالبہ. قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے تمام وسائل بروئے کار لانے پر زور. مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آئینی مدت کے مطابق بلانے کا مطالبہ. اعلامیے میں کہا گیا امن و امان سے متعلق اسمبلی کی متفقہ قراردادوں پر فوری عمل درآمد کیا جائے. پولیس اور CTD داخلی سلامتی کی قیادت کریں گے. حکومت خصوصی مالی معاونت فراہم کرے گی. بھتہ خوری اور غیر قانونی محصولات کے خلاف مربوط پالیسی بنانے کی سفارش. کراچی میں منوڑا ہمالیہ کے ساحل پر 5 افراد ڈوب گئے. 3 کی لاشیں نکالی گئیں، 2 کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا. پولیس کے مطابق ڈوبنے والے ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی کے طلبہ ہیں. ملک بھر میں خسرہ اور روبیلا کی قومی ویکسینیشن مہم 17 سے 29 نومبر تک جاری رہے گی. نیشنل EOC کے مطابق مہم کے دوران 3 کروڑ 54 لاکھ بچوں کو ویکسین دی جائے گی. مہم میں 6 ماہ سے 5 سال تک کے تمام بچوں کو ہدف بنایا جائے گا. ملک بھر کے مخصوص ہائی رسک اضلاع میں بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے بھی پلائے جائیں گے. FBR نے تاریخ کے سب سے بڑے اور جدید آڈٹ پروگرام کی تیاری مکمل کر لی. 70 لاکھ سے زائد انکم ٹیکس گوشوارے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پروسیس میں شامل کر دیے. کم ٹیکس ادا کرنے والوں کی نشاندہی کی جا سکے گی. رواں مالی سال خودکار اور ڈیجیٹل نظام کے ذریعے 70 سے 80 لاکھ گوشواروں کا آڈٹ ہو سکتا ہے. ان لائن ریونیو کے 8,000 افسران، اہلکار اور 4,000 آڈیٹرز آڈٹ میں حصہ لیں گے.
पहले मरहले में कमर्शियल और इंडस्ट्रियल इनकम टैक्स कोषवारों का ऑडिट होगा। गजा में इसराइल की जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां बदस्तूर जारी। गुज़श्ता 24 घंटे में गजा में मजीद 3 फलस्तीनी शहीद। इसराइल ने गजा में बच्चों की वैक्सीनेशन के लिए लाखों सिरिंजों की फराहमी रोक दी। यूनिसेफ के मुताबिक जंगबंदी की नाजुक सूरत हाल के बावजूद गजा में बच्चों के लिए वैक्सीनेशन मुहिम का आगाज किया, लेकिन इसराइल ने सिरिंजों की फराहमी रोक दी। 10 अक्टूबर से लेकर अब तक इसराइली फोर्सेस 1500 इमारतें गिरा चुकी हैं। और बरतानवी सियासत में हलचल। वजीर आजम केयर स्टारमर के खिलाफ बगावत की अफवाहें। वजीर सेहत वेस्ट स्ट्रीलिंग ने क़यादत के खिलाफ किसी साजिश से साफ इनकार कर दिया। आज स्टारमर पार्लियामेंट इजलास के लिए रवाना हुए तो मीडिया में पार्टी के अंदर बगावत की खबरें गर्दिश करने लगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक वेस्ट स्ट्रीलिंग और वजीर दाखिला शबाना महमूद को मुतबादिल क़यादत के तौर पर देखा जा रहा है। केयर स्टारमर को आमदनी पर टैक्स न बढ़ाने के वादे से पीछे हटने के फैसले पर शदीद अवामी दबाव का सामना है। केयर स्टारमर कहते हैं अपनी काबीना पर मुकम्मल एतमाद है।